अस्सलामुअलैकुम दोस्तों आज मैं आप सभी को जिन्नातों की नमाज और इमाम साहब का एक हैरत अंगेज़ वाक़या सुनाने वाला हूं कि जिस वाक़े को सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अल्लाह ताला ने इंसान और जिन्नातों पर 5 वक्त की नमाज को फ़र्ज़ किया है। यानी अगर जिन्नात या इंसान इन 5 वक्तों की नमाज को अदा नहीं करता है तो क़यामत के दिन उन्हें इनका जवाब देना पड़ेगा। दोस्तों नमाज जो है वो मोमिन की मेराज है और आखिरत में भी जो सबसे पहला सवाल पूछा जाएगा वो नमाज के ही हवाले से पूछा जाएगा। और नमाज इतनी बड़ी नेमत है कि अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने नमाज को अपनी आंखों की ठंडक बताया है। तो दोस्तों इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नमाज की कितनी बड़ी अहमियत है। मेरे प्यारे दोस्तों चलिए वाक़ये का आगाज़ करता हूँ। दोस्तों कहा जाता है कि एक गाँव के अंदर एक इमाम साहब रहा करते थे जो कि बहुत नेक और बहुत परहेजगार थे और वो इमामत करवाने के लिए शहर से बाहर जाया करते थे, क्योंकि उनके गांव में कोई भी मस्जिद ना होने की वजह से उन्हें शहर से बाहर जाकर इमामत करवाना पड़ता था। क्योंकि उनके गांव वाले काफ़ी गरीब थे और उनके पास इतने पैसे नहीं थे, इतना साजो सामान नहीं था कि जिसकी मदद से वो एक मस्जिद तामीर करवा पाते। इसीलिए इमाम साहब को अपने घर से दूर, अपने गाँव वाले से दूर, अपने परिवार वालों से दूर जाकर इमामत करवाना पड़ता था। और दोस्तों जब भी इमाम साहब को अपने गाँव वालों की याद आती, अपने परिवार वालों की याद आती, अपने घर की याद आती तो वो फ़ौरन शहर से अपने गांव आ जाते और अपने गांव वालों के बीच कुछ दिन गुजारते। दोस्तों इमाम साहब का यही मामूल बन चुका था। मेरे प्यारे दोस्तों एक बार की बात है कि जब इमाम साहब अपने गांव गए तो गांव वालों ने इमाम साहब से कहा कि हमने गांव में ही एक मस्जिद तामीर कर दी है और हम ये चाहते हैं कि आप यहीं रहकर इमामत करवाएं, यानी अब आप शहर ना जाएं बल्कि अपने गाँव में रहकर ही इमामत करवाएं। ये बात सुनकर इमाम साहब खुश हुए और उन्होंने अपने गाँव वालों से कहा कि अभी तो मैं इस मस्जिद में इमामत नहीं करवा सकता, क्योंकि मैं शहर की मस्जिद में वादा करके आया हूँ कि मैं वापस आऊँगा नमाज पढ़ाने के लिए। इसीलिए मैं शहर जाता हूँ और वहाँ से अपना काम ख़त्म करके यानी अपना हिसाब किताब ख़त्म करके रमज़ान में वापस आ जाऊँगा और रमज़ान की पूरी तराबिया अपनी गाँव की मस्जिद में ही करवाऊँगा। इमाम साहब की ये बात सुनकर गाँव वाले राज़ी हो गए और फिर इमाम साहब शहर वापस आ गए और शहर की मस्जिद में इमामत करवाने लगे। दोस्तों फिर कुछ वक्त गुजरने के बाद रमज़ान का महीना करीब आ गया और इमाम साहब को अपना वादा भी याद था कि मैंने अपने गाँव वालों से वादा किया है कि मैं इस बार गांव की मस्जिद में इमामत करवाऊंगा। इसीलिए इमाम साहब शहर से अपने गांव की तरफ जाने का इरादा करते हैं और वो अपने गांव की तरफ निकल जाते हैं। कि दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि इमाम साहब के गांव 2 रास्ते जाते थे, एक तो कच्चा रास्ता था और एक पक्का रास्ता था। इमाम साहब जब भी अपने गाँव जाया करते थे वो उस पक्के रास्ते की मदद से जाया करते थे, मगर इस बार उस पक्के रास्ते पर कुछ काम होने की वजह से रोड को बंद कर दिया गया था। इसीलिए इमाम साहब ने सोचा कि मैं इस कच्चे रास्ते से ही जाऊंगा अपने गांव, क्योंकि मैंने अपने गांव वालों से वादा किया है। दोस्तों इमाम साहब इस कच्चे रास्ते पर पहली बार जा रहे थे। इससे पहले इमाम साहब इस रास्ते पर नहीं गए थे और इस रास्ते के बारे में कुछ भी नहीं जानते थे। इसीलिए इमाम साहब उस रास्ते पर निकल गए। जब इमाम साहब उस कच्चे रास्ते से थोड़ा आगे गए तो उन्होंने देखा कि वहीं पर एक आलीशान मस्जिद है। ये मस्जिद देखकर इमाम साहब बहुत हैरान हुए, क्योंकि उस मस्जिद के आसपास कोई भी गाँव मौजूद नहीं था। और इमाम साहब जब से इस रास्ते पे चलना शुरू हुए थे तब से उन्हें एक भी शख्स इधर से न आता हुआ नजर आया था और न जाता। इमाम साहब को इस बात से बड़ी ताज्जुब हुई कि आखिर ये मस्जिद किसने बनाई, जबकि यहाँ पर इंसानों की आबादी का तो नामो निशान नहीं। इमाम साहब के जहन में यही बातें चल रही थी, मगर फिर भी इमाम साहब नमाज की अदायगी करने के लिए उस मस्जिद में दाखिल हुए तो इमाम साहब ने देखा कि मस्जिद में भी कोई शख्स नजर नहीं आ रहा था। फिर इमाम साहब ने पानी की तलाश की और वजू बनाकर नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में दाखिल हो गए। दोस्तों जैसे ही इमाम साहब ने नमाज के लिए नियत को बांधा वैसे इमाम साहब के पीछे से बहुत प्यारी खुशबू आने लगी। फिर इमाम साहब ने अपनी नमाज को मुकम्मल किया और सलाम फेर कर पीछे देखा तो इमाम साहब हैरान हो गए, यानी अभी कुछ ही देर पहले इस मस्जिद में कोई इंसान नज़र नहीं आ रहा था और थोड़ी ही देर बाद इमाम साहब देखते हैं कि मस्जिद पूरी खचाखच भरी हुई है, यानी थोड़ी सी भी जगह मौजूद नहीं जहाँ पर एक इंसान ठहर सके। इमाम साहब को ये देखकर बड़ा ताज्जुब हुआ। फिर इमाम साहब मस्जिद से उठकर अपने गाँव की तरफ रवाना होना चाह ही रहे थे कि तभी उन जमातियों में से एक बुजुर्ग इमाम साहब के करीब आया और इमाम साहब से ये बात
کہنے لگا کہ ہم نے آپ کے پیچھے نماز پڑھا، آپ کے نماز پڑھانے کا طریقہ ہمیں بہت پسند آیا ہے، آپ کی نماز کی خوبصورتی ہمارے دل کو بھا گئی ہے، اسی لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ یہیں رک کر پورے رمضان ہمیں تراویح پڑھائیں، نماز کی ادائیگی کروائیں، تلاوت قرآن کریں، کیونکہ ہمارے بیچ کوئی بھی امام موجود نہیں جو ہمیں تراویح پڑھا سکے۔ ان بزرگ کی بات سن کر امام صاحب انہیں نہ نہیں کر پائے، کیونکہ وہ اگر اپنے گاؤں جاتے تو ان کے گاؤں میں نماز پڑھنے والوں کی تعداد بہت کم تھی، اور یہاں پر اگر وہ رہ کر نماز پڑھاتے تو یہاں پر نمازیوں کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ اسی لیے امام صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ اب میں یہیں رہ کر پورے رمضان انہیں تراویح پڑھاؤں گا، قرآن پاک کی تلاوت کروں گا۔ دوستو پھر امام صاحب پورے رمضان قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہے، تراویح پڑھاتے رہے، نماز پڑھاتے رہے۔ پھر جب 27 رمضان آیا تو امام صاحب کو اپنے پریوار والوں کی یاد آئی، تو امام صاحب نے سوچا کہ میں اپنے پریوار والوں سے مل کر آ جاتا ہوں، پھر اس کے بعد یہاں تراویح پڑھاؤں گا۔ اسی بات کو سوچ کر امام صاحب چپ چاپ مسجد سے نکلے اور اپنے گھر کی طرف جانے لگے۔ تبھی راستے میں امام صاحب کو اپنے گاؤں والا ایک شخص نظر آیا، جس سے مل کر امام صاحب نے اپنا پورا واقعہ بیان کر دیا کہ وہ پورے رمضان کہاں پر تھے اور انہوں نے کیا کیا کیا۔ امام صاحب کی یہ ساری بات سن کر وہ گاؤں والا پریشان ہو گیا، اور وہ امام صاحب سے یہ کہنے لگا کہ آپ نے جن کو پورے رمضان تراویح پڑھائی ہیں، جن کو نمازیں پڑھائی ہیں، وہ اصل میں انسان نہیں بلکہ جنات ہے، اور وہ جو مسجد ہے وہ انسانوں کی مسجد نہیں بلکہ جنات کی مسجد ہے، اسی کی وجہ سے اس راستے پر کوئی بھی نہیں جاتا۔ یہ سن کر امام صاحب کے پیروں تلے زمین کھسک گئی، یعنی امام صاحب جنہیں انسان سمجھ رہے تھے، جنہیں اتنے دن سے نماز پڑھا رہے تھے، وہ اصل میں انسان ہی نہیں تھے بلکہ جنات تھے۔ پھر اس گاؤں والے نے امام صاحب سے کہا کہ آپ واپس وہیں لوٹ جائیے، کیونکہ میں نے سنا ہے کہ جناتوں کا جو غصہ ہوتا ہے وہ بہت خراب ہوتا ہے، وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر بہت زیادہ غصہ ہو جاتے ہیں اور بوال مچا دیتے ہیں، اسی لیے آپ واپس لوٹ جائیں اور انہیں پوری تراویح پڑھائیں، اور پوری تراویح پڑھانے کے بعد چپ چاپ واپس آ جائیں، کیونکہ آپ نے ان سے وعدہ کر لیا ہے کہ آپ انہیں پورے رمضان تلاوت کروائیں گے، اسی لیے آپ اس جناتوں کی مسجد میں چلے جائیں۔ دوستو امام صاحب ڈر بھی رہے تھے، مگر ڈرتے ڈرتے واپس اس مسجد میں چلے گئے اور تراویح پڑھانے لگے۔ پھر جب عید کا چاند نکل آیا تو امام صاحب چپ چاپ کسی کو کچھ بھی نہ بتائے اپنے گاؤں کی طرف روانہ ہو گئے اور اپنے گھر آ گئے۔ جب امام صاحب اپنے گھر پر آئے اور دروازے پر دستک دی تو ان کی جو جوزائے محترمہ تھی انہوں نے امام صاحب سے کہا کہ ایک شخص کافی دیر سے آپ کا انتظار کر رہا ہے اور وہ ساتھ میں آپ کے لیے کافی سارا تحفہ بھی لے کر آیا ہے، جس تحفے کو وہ آپ کو دینا چاہتا ہے۔ یہ بات سن کر جب امام صاحب اس شخص کے پاس گئے تو امام صاحب کے خوف کا ٹھکانہ نہیں رہا، یعنی جس جنات کو امام صاحب وہاں اس مسجد میں نماز پڑھا رہے تھے وہی جنات امام صاحب کے گھر پر تحفہ لے کر آ چکا تھا۔ امام صاحب کافی زیادہ ڈر گئے۔ تبھی وہ جو جنات جو انسان بن کر آیا تھا وہ یہ بات کہنے لگا کہ آپ نے ہمیں پورے رمضان تراویح پڑھائی اور آپ کو ہمارے بارے میں معلوم ہو چکا تھا کہ ہم انسان نہیں جنات ہیں، مگر آپ پھر بھی ہم سے ڈرے نہیں اور ہمارے بیچ رہ کر ہمیں پورے رمضان تراویح پڑھائی، پورے رمضان ہمیں نمازیں پڑھائی، قرآن پاک کی تلاوت کری۔ ہم آپ کو وہیں پر تحفہ دینا چاہتے تھے مگر آپ ہمیں بنا بتائے وہاں سے آ گئے تھے، اسی لیے ہم آپ کے گھر آئے ہیں تاکہ ہم آپ کو تحفہ دے سکیں۔ آپ کے نماز پڑھانے کا طریقہ ہمیں بہت زیادہ پسند آیا اور اب ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ ہر سال ہمارے بیچ رہ کر پورے رمضان تراویح کی نماز پڑھائے۔ اس جنات کی بات سن کر امام صاحب راضی ہو گئے اور اس سے وہ تحفہ قبول کر لیا اور بہت زیادہ خوش ہوئے، اور اسی طرح امام صاحب ہر سال جا کر اس مسجد میں تراویح پڑھانے لگے۔ اسی طرح امام صاحب نے کئی سال تک اس مسجد میں تراویح پڑھائی جب تک کہ امام صاحب کا انتقال نہ ہو گیا۔ تو دوستو آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور اگر آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ تو دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی، جب تک کے لیے خدا حافظ۔